पूरी सियासत का जो एक महवर है, जो मरकज़ है, वो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। चाहे आईनी तरमीम हो या फिर रेजिस्टेंस का अमल हो, वो तो तैयार बैठे हैं दोबारा आने के लिए। वो कहते हैं हम लापता कर देंगे, धावा बोल देंगे। ये आपका तासुर है। मैं उनकी गुफ्तगू बता रही हूँ आपको। आज मैंने बहुत गौर से उनकी तकरीर जो असेंबली के अंदर दोबारा की है, उन्होंने बड़े गौर से सुनी है, तो मैंने उसमें से जो अखज़ मतलब किया है वो आपसे बिल्कुल मुख्तलिफ किया है। अच्छा। आप अभी इब्तदाई में अपने फरमा रही थी कि जी वो कह रहे हैं IG को हटा दो वरना मैं यहाँ पे आ जाऊँगा। तो उन्होंने पहले बहुत क्रेडिट लिया, मैं समझता हूँ बड़ी दलेरी से, और जिस तरीके से वो लीड पिछली दफ़ा भी करते रहे और इस दफ़ा भी लीड किया, मगर जिस तरीके से वो यहाँ से भागे हैं वो काफ़ी सारे पे उन्होंने खुद ही पानी फेर दिया है, जो कि ऐसे मौके पे किया है कि जबकि PTA का इस वक्त वर्स्ट क्राइसिस है। इस वक्त उनके लिए मेक और ब्रेक है कि उनका लीडर जो है वो पहले तो वो ही जेल में था ही 1 साल से, अब उस लीडर की 2 बहनें भी जेल में डाल दी गई हैं और भी भांजा भी जेल में है, और भी लीडर जो है नए जो है 500-700 बंदों की लिस्ट बनी हुई है जिनको कुछ को गिरफ्तार कर लिया, कुछ को किया जाएगा। तो वो ये सवाल आ जाता है कि ऐसे मौके पे PTI जो है वो क्या पैगाम दे रही है अपने वो जो वर्कर को जिसने यहाँ पे 48 घंटे मार खाई, कि जिस तरीके से उसका क्लाइमेक्स हुआ है वो कोई इतना अच्छा नहीं हुआ, और उसके लिए जो जवाब देने चाहिए अली अमीन गंडापुर साहब को, वो जवाब देने की बजाय और कन्फ्यूजन फैला रहे हैं और सवालात खड़े कर रहे हैं। ये तकरीर जो थी वो कल की ही जो कमेटी नहीं ख़त्म हो रही थी कि जो उन्होंने वहाँ तकरीर फरमाई कि किस तरह वो चकमा दे के यहाँ से दौड़ गए और वो जो है पता नहीं पिकेट के अंदर बैठे रहे, और फिर किस तरीके से वो पहाड़ी पे चढ़े, पहाड़ी से उतरे, और फिर लिफ्टें लेते हुए, जेब में कोई पैसा नहीं था, और डॉन की तरह 12 ज़िलों की पुलिस को चकमा देते हुए जो है ना वो पेशावर निकल गए। आज जो स्टोरी सुनाई है उसको रिपीट किया है और मजीद मज़ाक़ खेज उसके अंदर और कई सवाल आ गए हैं। 2-4 बड़े सवाल जो उसके अंदर हैं। पहली बात तो ये है कि वो मुझे कॉमेडी के अंदर वो एक मज़ाक़ खेज बात है, मगर वो जो रूट बता रहे हैं ना, वो किसी को वो रूट नहीं समझ आ रहा कि अगर आप हरीपुर से, मैं भी इस इलाके में बहुत जाता आता रहा हूँ, कि अगर आप जाएँ तो हरीपुर से आप बड़ी तरबेला के दाएँ से बाएँ से निकल के जो है बड़े आराम से आप स्वाबी में से होते हुए आप पेशावर चले जाते हैं। ये जो पूरा शांगला सवाद पूरे KP का एक मुतालियाती दौरा करते हुए वहाँ पे पहुँच रहे हैं, किसी को पहले तो वो रूट नहीं समझ आ फोर्सेस भी तो इतनी थी। दूसरा वो जो स्टोरी बेबसी की बताई है कि उनके अपने अफसरान जो थे वो उनके डरे हुए थे और वो कह रहे थे हमारा जिक्र ना कीजिएगा, और ये कौन हुकूमत कर रहा है। चीफ मिनिस्टर खुद पूछ रहा है कौन हुकूमत कर रहा है। भाई अगर एक तरफ तो वो ये तासुर देते हैं कि वो बड़े दबंग किस्म के चीफ मिनिस्टर हैं और बिल्कुल अपने सूबे में टोटल कंट्रोल में हैं, एक तरह वो पिक्चर पेश कर दी उन्होंने कि जी मैं किस तरह अपने सूबे में ही छुपता छुपाता रहा और मेरे अपने अफसरान जो हैं वो बेचारे डरे हुए हैं, मुझे वो DPO जो है उसने मेरा साथ देने से इनकार कर दिया। मेरी खतरे तो में भाई आप इतने अगर बेख्तियार हैं तो इस्तीफ़ा दें और घर जाएं जो है, फिर आप क्यों यहाँ पे बैठे हुए हैं। दूसरा जो है उनका ये सबसे बड़ा तो सवाल ये था यहाँ पे कि आप देखें अगर कोई मोटरसाइकिल में पतली गलियों से शेर अफजल मरवत निकल जाता है ना, तो वो एक और एडवेंचरस है, वो एक और कहानी है, वो एक उनके क्रेडिट पे जाएगा। मगर जब चीफ मिनिस्टर इस तरह पतली गली से निकलता है ना, तो ये उसके ऑफिस की शान नहीं है, उसको अरेस्ट कर देनी चाहिए थी कि भाई साहब मुझे गिरफ्तार करें। मेरा ख्याल है बहुत मुश्किल सवाल था इंतज़ामिया के लिए, हुकूमत के लिए, एक चीफ मिनिस्टर सिटिंग को अरेस्ट करना। वो कह रहे मेरे वकार के मुताबिक गिरफ्तारी नहीं होनी थी, मुझे बेवकार करना था, इसीलिए मैं बचा हूँ। तो बेवकार जहाँ बाकी इतने बेवकार हो गए, जो इमरान खान के साथ जो हो गया, तो ये भी अगर बेवकार ये फिर हमने बात कर रहे होना था ना कि उसकी बेतौकीरी की गई है, ये एक कहानी थी। अब उस बेतौकीरी से बचने के लिए वो जो बाकी यहाँ 48 घंटे से बेतौकीरी हो रही थी बाकी आम वर्कर की, उनका क्या कसूर है कि उनको बुला के बाहर खा के कोई वहाँ पे कोई लीडर ना आए, कोई लीड, कुछ समझ आती है, कोई हिकमत है इसमें कि कुछ लीडर होते हैं वो उस बात में कि समझ आती है, कुछ ने पार्लिमानी सियासत करनी होती है, कुछ ने ठीक है बुकला जो उतने ढेर इकट्ठे कर लिए वो मुकदमे हार जाते हैं, ना वो मुकदमा जीत सकते हैं, ना वो पार्लियामेंट में लड़ पाते हैं, ना सड़कों पे लड़ पाते हैं, तो फिर किस लिए रखे हुए हैं। तो किसी ना किसी को तो लीड करना है ना। तो वो जो डिमोरलाइज्ड हो गया है उनका वर्कर, अब ये कह रहे हैं
کہ جناب ضلع کے لیول پہ ہم کریں گے. آج میں اسد قیصر صاحب کا بیان دیکھ رہا تھا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نا اب جو ہے نا بڑے شہروں میں نہیں کریں گے. اب اس کا مطلب یہ پتہ نہیں ہے کہ دوڑ لگا رہے ہیں کہ نہیں لگا رہے. ویسے میرے پاس جو معلومات ہیں عامر صاحب ان کے مطابق شہروں کا انتخاب کیا گیا ہے کہ 11 سے آنورڈ 14 تک انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے تنقید یہ کی ہے اسلام آباد اور لاہور میں جو ہو رہا ہے یعنی ضلعوں پہ کریں گے تو سارا جو یہاں پہ پریشر تھا حکومت پہ تو وہ تو کیونکہ اسلام آباد میں اور اب اور تب ایک ایس سی او کی کانفرنس کا بہت بڑا پریشر ہے اور ہم سب اللہ کرے کہ وہ اچھی ہو جائے کیونکہ اس کے اندر پاکستان کی بھی بہت ہوئی. تو یہ سوال ہے جس کے لیے گورنمنٹ کو بھی ضرورت پڑ جائے گی ان کی. دوسرا آئینی ترمیم کا مسئلہ ہے کہ وہ جب پاس کرنی ہے تو اس کے ذریعے انہوں نے اپنی حکومت کو دوام دینا ہے. شاید اگلے 5 سال کا بھی انتظام کر کے جائیں گے, 10 سال کا بھی انتظام کر کے جائیں گے. وہ پورا جب کنٹرول کر لیں گے سسٹم اس آئینی ترمیم کے ذریعے, اگر انہوں نے کر لیا کہ پورا عدلیہ کنٹرول کر لے گی, گھر کی جب عدلیہ ہوگی, گھر کے جج ہوں گے تو پھر پورے ملک کا نظام بھی ان کا ہی ہوگا نا. تو پہلے یہ ایک الیکشن کمشنر کی اور تھوڑی ملی بھگت سے ہی نہیں سنبھالا جا رہا, تو آگے کیا ہوگا. سو ایسے موقع پہ یہ جو کنفیوژنز ہیں تو اس کی وجہ سے اب یہ نہیں سمجھ آتا کہ ان کا نیکسٹ کیا ہوگا. اتنے ان کے حالات جتنے برے ہیں اس کے اندر ایک بڑے کنفیوزنگ میسیجز جو ہے نا پی ٹی اے, اور وہ مزید ڈبل ڈاؤن, اسے انگریزی میں کہتے ہیں ڈبل ڈاؤن کرنا, کہ پہلے کل کی تقریر کے کنفیوژن نہیں, کامیڈی نہیں ختم ہو رہی, ایڈ کر دیا اس میں آج جو انہوں نے ایک اور کی ہے. اور پھر جو کے پی میں جس طریقے سے وہاں پہ آپ دیکھیں مار کٹائی ہو رہی ہے, ہاتھا پائی ہو رہی ہے, پھر چیف منسٹر صاحب پبلک میٹنگ میں اور اسمبلی میں پارلیمنٹ میں ایک فرق ہونا چاہیے. وہاں پہ جو ساڈا ایتھے رکھ نعرے, چیف منسٹر صاحب ہاؤس کے اندر چیف منسٹر جو ہے نا وہ نعرے لگوا رہا ہے اور کراؤڈ بھی بیچ میں شامل ہو رہا ہے. او بھائی آپ کچھ تھوڑا سا جو ہے سمجھ لیں کہ تھڑے کے اوپر چوک کے اندر ایک اور تقریر ہوتی ہے پارلیمان کے اندر, اسمبلی فلور کے اوپر, خاص طور پہ جب آپ چیف منسٹر ہیں تو فرق کریں. تو ایک کیا میں سمجھ رہا ہوں کہ کامیڈی میں ان کا کئی چیزوں میں بڑا مدعا تھا, انہوں نے بڑی دلیری سے آگے یہ موومنٹ چلائی, مگر اس کا جو کلائمیکس ہوا ہے وہ کوئی اتنا اچھا نہیں ہوا. لو آپ کلائمیکس کی بات کر رہے ہیں, وہ تو چڑھائی کی باتیں کر رہے ہیں. اگر کلائمیکس اچھا نہیں ہے عامر صاحب تو چڑھائی کے دعوے کس بات کی ہیں؟ یہ ہے کہ ابھی جب یہاں سے پہلے اس طرح دوڑ گئے تھے تو اب جو آئیں گے تو اب کس طریقے سے آئیں گے مجھے نہیں سمجھ آ رہا تھا. اگر یہاں پہ اب جو دعویٰ دینے کی بات کر رہے ہیں تو وہ کریڈیبلٹی گیپ ایک آ گیا ہے کہ جس طرح پہلے پہاڑیوں سے دوڑ کے بھاگ گئے ہیں, میں تو یہ سوچ رہی ہوں اس کے بعد عام آدمی وہ انہوں نے پروو کیا ہے پی ٹی آئی نے, انہوں نے ہر جگہ پہ ہر شہر میں مشکل ترین حالات میں انہوں نے لوگ اکٹھے کیے, ان کا ورکر کھڑا ہے. مگر یہ ان کے دعووں سے اس دفعہ پتہ نہیں وہ کیا متزلزل ان کا یہ کانفیڈنس ہوا یا نہیں ہوا, اس کا پتہ چل جائے گا. مگر اوورآل یہ ہے کہ یہ کلیئرلی نظر آ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے لیے حالات بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ گورنمنٹ جو ہے وہ تلی ہوئی ہے, حکومتی پارٹیاں تلی ہوئی ہیں کہ اب جو میسج آ رہا ہے کہ انہوں نے آئینی ترمیم کرنی ہی ہے. ہاں اب یہ ضرور ہے کہ وہ ایک جے یو آئی کے پریشر میں یہ نظر آ رہا ہے کہ شاید ایس سی او کے بعد کی جائے, تھوڑی سی ڈائلیوٹیڈ ہوگی, ابھی پتہ نہیں کہ کتنی ڈائلیوٹیڈ ہوگی. آئینی عدالت بہرحال ہوگی یا ایک بینچ کی حد تک رکھا جائے گا, پھر اس کے اندر اور کیا کیا چیزیں ہوں گی, ابھی یہ ایک کنفیوژن ہے. مگر انہوں نے یہ کلیئرلی نکال لیا ہے کہ انہوں نے ہر صورت میں یہ کرنا ہے. اور اسی وجہ سے جس ایس سی او کی میٹنگ کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں, گورنمنٹ یہ طے کر چکی ہے کہ پارلیمنٹ کے دونوں جو سیشنز ہیں وہ بلائے جائیں گے, مگر ایس سی او میٹنگ کے بعد ہوگا.